अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं उबैर खान और आप देख रहे हैं ट्रेंड्स नाउ। आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं साबिक चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार की मुबैना लीक्ड ऑडियो के बारे में, जिस पर उनके पर बहुत ज़्यादा एतराज़ आता है और बहुत एक वावेला मचा सियासत में पाकिस्तान की, और हम आपको बताएंगे कहाँ से वो रिलीज़ हुई। तो शुरू करते हैं इसके ऊपर बातचीत। सबसे पहले एक फैक्ट फोकस नामी न्यूज़ वेबसाइट है जहां पर साकिब निसार साहब की ये ऑडियो लीक की गई। इस ऑडियो में बज़ाहिर मुबैना तौर पे साकिब निसार कॉल पे दूसरी तरफ किसी शख्स को कह रहे हैं कि मैं आपको बड़ी खुल के एक बात बताता हूं कि हमारी जो अदलिया के फैसले हैं वो इदारे करवाते हैं। इदारे मतलब अफवाज, वहाँ से फैसले होते हैं और वो ये चाहते हैं कि मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा को सज़ा दी जाए और वो इमरान खान को लाना चाहते हैं। और मैंने अपने कुछ दोस्तों से कहा इसके बारे में कुछ करें, लेकिन उन्होंने मुझे मना कर दिया कि नहीं, आप ज़्यादा एक्शन ना लें, अदलिया की जो आज़ादी है वो ख़तरे में आ जाएगी। एग्जैक्ट ऑडियो क्या है और उसमें क्या अल्फाज का चुनाव है वो आपको सुनाते हैं, ये ऑडियो सुनिए। हमारे पास जजमेंट्स इदारे गए थे, इसमें मियां साहब को सजा देनी है। वो कहा गया कि हमने आज साहब को लाना है, कहा है अब करना पड़ेगा, बेटी को भी नहीं। मेरे ख्याल से बेटी को सजा देना कुछ नहीं, अब बिल्कुल जायज़ है। मैंने अपने दोस्तों से कहा कि जी इसमें कुछ किया जाए, और मेरे दोस्तों ने उससे इत्तेफाक ले किया। इंडिपेंडेंस और पिटिशन भी नहीं रहेगी, तो चलें। जी, जैसे कि आपने सुना, इस ऑडियो में मियां साकिब निसार मुबैना तौर पे किसी शख्स को क्या कह रहे हैं। अब आपको बताते चलें ये कहाँ रिलीज़ हुई। जैसे मैंने आपको बताया, ये फैक्ट फोकस नामी एक न्यूज़ वेबसाइट पे रिलीज़ हुई। जो सामीन हमें देख रहे हैं हम उनको याद करवाते चलें, फैक्ट फोकस वही वेबसाइट थी जिसने कुछ अरसे पहले बड़ा एक धमाका खेज़ इंकशाफ किया था रिटायर्ड जनरल आसिम सलीफ बाजवा की फैमिली बिजनेस के बारे में। जो पापा जोन्स का उनकी पूरी चेन्स है वेस्ट में, उसके बारे में बड़े धमाका खेज़ इंकशाफात हुए थे और काफ़ी सियासत में हलचल मचा था। वो भी इसी प्लेटफॉर्म फैक्ट फोकस के ऊपर ही आए थे। और जिन सहाफ़ी ने ये रिलीज़ की हैं वो हैं जनाब अहमद दुरानी साहब। उनके बैकग्राउंड पे अगर हम बात करते चलें तो वो अहमद दुरानी का नाम सुनते ही हमें 10 जुलाई 2017 की तारीख हमारे जहन में आती है, जब पनामा GIT की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में सबमिट होनी थी। और उस दिन उसी सुबह उन्होंने जंग में एक आर्टिकल लिखा जिसकी हेडलाइन कुछ यूँ थी कि मियां नवाज शरीफ साहब को GIT ने अपनी फाइंडिंग्स में बरीउज़्ज़मा करार दिया है। उनके ऊपर कोई सबूत नहीं मिला, किसी किस्म की कोई करप्शन साबित नहीं हुई उनकी फैमिली पे। और इस स्टोरी को छापने पर, इस करने पर इनकी अदालत से बड़ी सर्जनिश हुई थी और बिलाखिर उनको सुप्रीम कोर्ट में पनामा बेंच से माजरत करनी पड़ी थी, अनकंडीशनल अपॉलॉजी करनी पड़ी थी अहमद दुरानी को उनकी इस फ्रॉडुलेंट स्टोरी, इस स्टोरी के बारे में। अब जब ये ऑडियो लीक हुई, उसके ऊपर वावेला मचा, सियासत में ज़ाहिर सी बात है एक बौछार सा आ गया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने इस ऑडियो को शेयर करके ये क्लेम किया कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और उनकी बेटी सुरखरू हो गए हैं और अब इसके बाद कोई गुंजाइश नहीं रहती कि उनके ऊपर जो दाग है सो कॉल्ड करप्शन का या उनकी जो सज़ाएं हैं उनको माफ़ किया जाए। चंद घंटे तो ये वावेला मचता रहा। उसमें साकिब निसार साहब ने अपनी रिफिटेशन दी। उन्होंने कहा कि ये आवाज़ मेरी है लेकिन ये ऑडियो फैब्रिकेटेड है, ऐसी कोई कॉल मैंने की कभी नहीं, ऐसी कोई बात मेरी कभी हुई नहीं। तो लिहाजा उन्होंने बिल्कुल इसको डिसओन कर दिया। चंद घंटे तो ये शोर मचा रहा, लेकिन उसके बाद एक बहुत ही दिलचस्प सीरीज का आगाज हुआ। वो इस तरह कि कुछ सोशल मीडिया सार्फिन ने और कुछ सहाफ़ियों ने नोट किया कि इस ऑडियो में जो साकिब निसार साहब की टोन है वो कॉल पे होने वाली बात नहीं, वो किसी तकरीर की है, वो किसी तकरीर खिताब की है। यहां से उनको क्यों मिले। और इसी तरीके से कुछ सोशल मीडिया सार्फिन ने और कुछ सहाफ़ियों ने एक के बाद दूसरी 2 क्लिप्स ऐसे निकाल के ले आए जिसमें यह बात साबित हो गई कि उन तकारीर से कुछ जुमले उठाकर उसके ऊपर कुछ नॉइज़ सुपरसीड करके ये क्लिप बनाई गई है। ये अगर आप साइड बाय साइड दोनों को प्ले करें, उनकी जो मुबैना लीक्ड ऑडियो है उसको और उन 2 तकारीर को, तो ये बात किसी भी शख्स के लिए जानना बड़ा आसान हो जाएगा कि ये उसी तकरीर से सेंटेंसेस, ये जुमले उठाए गए थे। और इस जो मुबैना और लीक्ड ऑडियो है उसके ऊपर काफ़ी शक व शुबहात आ गए इस इंकशाफ के बाद। वो क्या तकरीर थी और कौन से जुमले उठाए गए थे, आइए आपको सुनाते हैं। Let me be little blunt about it. बिल्कुल जायज़ है, बिल्कुल जायज़ है। मैंने अपने दोस्तों से कहा कि जी इसमें कुछ किया जाए। मैंने अपने दोस्तों से कहा
کہ جی اس پہ کچھ کیا جائے اور میرے دوستوں نے اس سے اتفاق لے کیا انڈیپینڈنس آف جوڈیشری بھی نہیں رہے گی جی جیسے کہ آپ نے سنا کہ ایک مبینہ لیکڈ آڈیو ہے، اس میں تقریباً 3 سے 4 جملے ہیں ثاقب نثار صاحب کے، اور اس میں سے 2 میجر جملے ہیں وہ کسی تقریر سے اٹھائے گئے ہیں، جہاں ایک میں وہ کہہ رہے ہیں کہ میں بڑا بلنٹلی آپ سے بات کرتا ہوں، لیٹ می بی ویری فرینک اباؤٹ اٹ، وہ والا جملہ بھی اٹھایا گیا ہے۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے، آپ نے یہ دیکھا اس تقریر سے کہ جس میں وہ بات کر رہے ہیں کہ میں نے اپنے دوستوں سے کہا اور انہوں نے مجھ سے اختلاف کیا، وہ بھی ایک تقریر سے اٹھایا گیا ہے۔ تو لہٰذا اس پوری لیکڈ مبینہ لیکڈ آڈیو میں 60 سے 70% جو آڈیو ہے اس کے اوپر یہ یقین ہو گیا، یہ ثابت ہو گیا کہ یہ فیک ہے اور یہ ایک دوسری سپیچ سے اٹھائے گئے ہیں۔ اگر ہم احمد دورانی صاحب کے اس چیز کے اوپر، اس انکشافات کے اوپر ریفیوٹیشن ان کی سنیں تو انہوں نے ایک ٹویٹ کی جس میں انہوں نے یہ کلیم کیا کہ میں نے تو اپنے جو آرٹیکل تھا اس میں اس کی پوری فورینسک کروائی ہوئی ہے، اور اگر کسی کو اس فورینسک سے ڈس ایگریمنٹ ہے، وہ اس سے اختلاف کرتا ہے تو وہ جا کے مزید فورینسک کروا لے۔ اور انہوں نے یہ بات آرگیومنٹ رکھی کہ ایک شخص بہت سارے تقاریر میں، مختلف تقاریر میں ایک ہی جملہ بار بار بولتا ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ ٹویٹر صارفین نے، سوشل میڈیا صارفین نے اور صحافیوں نے ان کی کوئی بات زیادہ خریدی نہیں ہے، جسے ہم انگریزی میں کہتے ہیں they didn't buy it، کیونکہ صرف الفاظ کا چناؤ اگر ہوتا تو الگ بات تھی۔ یہاں پر الفاظ کا چناؤ، فلو آف سپیچ اور جس طریقے سے وہ جملے ادا کیے گئے وہ ہو بہو سیم تھے، تو یہ ڈاؤٹ نہیں رہتا کہ ایسا کوئی کیس نہیں ہے کہ ہاں جی یہ ثاقب نثار صاحب نے ایک ہی جملہ یا 2 جملے بیشتر دفعہ بولا گیا تھا۔ یہ ایک بات ثابت ہو گئی کہ یہ سیم آڈیو 2 مختلف سپیچز سے اٹھا کر اس کلپ میں ڈالے گئے ہیں۔ لیکن اس پورے معاملے میں ایک مزید سنسنی خیز موڑ آیا اور دلچسپ موڑ تب آیا جب مریم نواز صاحبہ نے تسلیم کر لیا کہ چلیں مان لیتے ہیں کہ دونوں جملے اٹھائے گئے ہیں۔ انہوں نے اپنی ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ جی پہلا جملہ بھی اٹھایا گیا ہے، مان لیتے ہیں، تیسرا جملہ بھی اٹھایا گیا ہے، یہ بھی مان لیتے ہیں۔ تو جو درمیان کا جملہ ہے، جو سیکنڈ سینٹنس ہے، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف اور مریم نواز دونوں کو سزا ہونی چاہیے اور عمران کو لانا ہے، مریم نواز صاحبہ نے یہ سوال رکھا کہ مجھے یہ بتائیں یہ جملہ کون سی تقریر سے لایا گیا ہے۔ تو بظاہر تو یہ ایک آرگیومنٹ آپ کو ویلڈ لگتا ہے کہ ہاں بھئی اس جملے کی کوئی تقریر ہمیں میاں ثاقب نثار صاحب کی نہیں ملی، لیکن جب ہم بحیثیت دور سے ہم اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ ایک پوری آڈیو لیک کی گئی جو کہ بظاہر کلیم کیا گیا کہ یہ ایک وائس کال ہے اور اس کی اسکرپٹ ہے، تو یہ بات تھوڑی سی ہمارے لیے ماننے میں مشکل ہو جاتا ہے کہ ایک پوری کلپ جس میں 60 سے 70% حصہ زبان زد عام ہے کہ یہ بات فیک ہے، یہ 60-70% حصہ جھوٹ ہے کہ انہوں نے اس کال میں نہیں بولا، تو باقی حصے پہ یقین رکھنا اور باقی حصے کو تسلیم کرنا کہ ہاں بھئی یہ بات ہوئی ہوگی وہ کافی مشکل ہو جاتا ہے، جیسے کہ اس وقت آپ لوگ بھی سوچ رہے ہوں گے۔ مریم نواز صاحبہ سے اسی پریس کانفرنس میں پوچھا گیا کہ کیا آپ اس آڈیو کو اپنی اپیل کا حصہ بنائیں گی، کیا آپ اس آڈیو کو عدالت لے کے جائیں گی، کیونکہ جتنی بھی ہم میڈیا پہ بات کر لیں، اگر اس تمام لیکڈ مٹیریل سے میاں محمد نواز شریف یا مریم نواز صاحبہ کے کیسز پہ کوئی افیکٹ ہو سکتا ہے تو وہ اسی کیس میں ہو سکتا ہے جب یہ تمام مٹیریل عدالت میں لے کے جایا جائے گا، جس میں مریم نواز صاحبہ نے بہت بے باکی سے بولا کہ فی الوقت میرا یہ پلان نہیں ہے، ہم دیکھیں گے۔ تو بظاہر خبر یہ ہے کہ مسلم لیگ نواز یہ تمام لیکڈ مٹیریل، جیسے کہ پہلے ارشد ملک صاحب کی ویڈیو آئی اور اب یہ ثاقب نثار صاحب کا ایک مبینہ لیکڈ آڈیو ہے، اس کو عدالت لے کے جا کر اپیل کا حصہ بنانے کا پلان نہیں رکھتے ہیں۔ تو بظاہر لگتا یہ ہے کہ مسلم لیگ نواز کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ انہوں نے اس تمام مٹیریل کو، اس لیکڈ آڈیو کو میڈیا میں اور اپنے سپورٹرز میں اور اپنے بیانیے کو تکفیت پہنچانے کے لیے، اپنے بیانیے کو بڑھاوا دینے کے لیے اور سپورٹ کرنے کے لیے وہ اس مٹیریل کو استعمال کریں گے، اور اس کو عدالت میں لے کے جانے کا بظاہر خبر یہ ہے ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ لیکن یہ بات بھی اس طرف سچ ہے کہ اگر ایسا کوئی آڈیو میں اوریجنلی بات ہوئی ہے، اگر کچھ دال میں واقعی کالا تھا اور اگر اس آڈیو میں کوئی بھی حقیقت ہے تو اس کا فائدہ شریف خاندان کو صرف ایک ہی صورت میں ہوگا، اگر وہ اس آڈیو کو اپیل کا حصہ بناتے ہوئے کسی عدالت میں پریزنٹ کریں فورنزک کے لیے یا ایک ثبوت کے طور پہ۔ تو یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ کیا شریف خاندان ایسا کرے گا، کیا یہ آڈیوز ان کی ہیلپ کریں گی یا نہیں، یہ تو ہمیں آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ آپ کامنٹس میں ضرور بتائیے کہ آپ کا کیا خیال ہے، کیا یہ لیکڈ آڈیو آپ کو اوریجنل لگتی ہے اور کیا شریف خاندان اس کو اپنی اپیل کا حصہ بنائے گا یا نہیں۔ اپنی آراء سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور کسی بھی ایسا موضوع یا کوئی بھی ٹاپک
हैं जिस पर हम बात करें, आपको आगाह करें, तो आप हमें हमारे फेसबुक पे DM कर सकते हैं। अल्लाह आपको और आपके तमाम जानने वालों को अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और आप मुझे, मेरे चैनल पाकिस्तान और तमाम पाकिस्तानियों को अपनी दुआ में रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।